कोरोना की आड़ में रोज छुट्टी, जनरल अस्पताल के यंग डॉक्टर्स ने वतीरा बना लिया। तीसरे रोज भी ओपीडी में काम बंद, कुर्सियां खाली, इलाज के लिए आने वाले मरीज दरबदर। इंतजामिया ने भी आंखें बंद कर ली। गरीब कहां जाए, अपनी फरियाद किसे सुनाए, हुकूमत कुछ तो बताए। शादी हॉल्स की बंदिश नामंजूर, लाखों लोगों को दोबारा बेरोजगार नहीं होने देंगे। बिजनेस कम्युनिटी हुकूमती फैसले के खिलाफ एक जुबान। मैरिज हॉल्स मालिकान, केटरिंग एसोसिएशन, राइस सेलर्स और दीगर तंजीमों की लाहौर चैम्बर के अहदेदारान के हमरा प्रेस कॉन्फ्रेंस, फैसले पर नजर सानी का मुतालबा। गंदम की इमदादी कीमत के मामले पर पंजाब असम्बली और सूबाई काबीना आमने सामने। 2000 रुपए मन गंदम का रेट मुकर्रर करने की तजवीज मुस्तरद। काबीना ने मुतफिका कीमत का इख्तियार वजीर आला उस्मान बुज़दार को दे दिया। रोज ब्लांका क्लब शौकत हयात की मलकियत है। गोहर एजाज का क्लब से कोई ताल्लुक नहीं, गलती से क्लब को गोहर एजाज की मलकियत समझा गया। रोज ब्लांका कंट्री क्लब के मैनेजर ने वजाहत कर दी। जिनाह अस्पताल इमारत को वाटर प्रूफ करने का फैसला। चेयरमैन बोर्ड ऑफ मैनेजमेंट गौहर एजाज की जेर सदारत इजलास में सीईओ जंबो लॉन डायमंड ग्रुप शारिक शफीका मंसूबे के लिए 2 करोड़ के अतिये का ऐलान। गौहर एजाज का ओपीडीज के बाद जिनाह अस्पताल के दीगर शोबाजात को भी कंप्यूटराइज करने के अज़म का इजहार। कंप्यूटराइजेशन प्रोजेक्ट गौहर एजाज फाउंडेशन की जानिब से अतिया किए गए 15 करोड़ से मुकम्मल किया जाएगा। छोटे कारोबारियों के लिए अच्छी खबर, जहां दर्जी समेत 35 किस्म के बिजनेस पर लाइसेंस फीस खत्म। 197 बड़े कारोबार के लिए फीस लाजमी होगी। वर्किंग पेपर तैयार। मल्टीनेशनल और नेशनल फूड चेन्स, ब्रांडेड और नॉन ब्रांडेड फैब्रिक्स की अलग अलग कैटेगरीज तरतीब। लाहौर में बुज़दार ब्रांड पहला मेगा मंसूबा तकमील के करीब। कमिश्नर जुल्फ़िकार अहमद घुमन का फिरदौस मार्केट अंडरपास की स्पॉट कारपेटिंग, लेन मार्किंग और सेंटर पॉइंट पर इफ्तिताही मॉन्यूमेंट की तामीर का जायजा। तामीराती कामों को जल्द से जल्द मुकम्मल करने की हिदायत। एलडीए भी लाहौर को खूबसूरत बनाने पर जुट गई। मुख्तलिफ चौक चौराहों पर मॉन्यूमेंट्स की तामीर के लिए डिजाइन फाइनल कर लिए गए। प्राइवेट मेडिकल कॉलेजेस को तदरीबात के लिए लावारिस लाशें कौन देता है? गंदे धंधे में कौन मुलव्विस है? पैसा कितने हाथों से निकलकर कितने हाथों में जाता है? यूनिवर्सिटी ऑफ हेल्थ साइंसेज खोज में लग गई। प्राइवेट मेडिकल कॉलेजेस से 10 साल रिकॉर्ड फरार, पुलिस भी शक के दायरे। स्कूल इंफॉर्मेशन ने असातिज़ा के मेरिट की धज्जियां बखेर। सिस्टम ने मेरिट पर पहले नंबर पर आने वाले असातिज़ा को नीचे कर दिया। कम मेरिट वाले असातिज़ा ऊपर आ गए। डेटा डिजिटलाइज होने के बावजूद मेरिट का कत्लेआम जारी। सिस्टम में खराबी। इन सर्विस प्रमोशन पाने वाले असातिज़ा परेशान। सिस्टम में वक्ती तौर पर खराबी थी, दुरुस्त कर लिया गया है। एजुकेशन अथॉरिटी का मौक़िफ़। 45 वॉट का एनर्जी सेवर 1350 रुपए का। 4500 की फ्लड लाइट की 8000 में खरीदारी। मजम टीचिंग अस्पताल में अंधेर नगरी चौपट राज। अस्पताल इंतजामिया की जानिब से करप्शन का जुमा बाजार। 40,000 मालियत की फ्लड लाइट्स, एनर्जी सेवर्स, इलेक्ट्रिक केबल्स 81,000 में खरीदने का इंकशाफ। ट्रांसमिशन सिस्टम की अपग्रेडेशन में करोड़ों का खबर। लेस्को का 25 करोड़ मालियत का कीमती सामान खुर्द बुर्द होने का इंकशाफ। मटीरियल 66 केवी सिस्टम की 132 पर मुंतकिली के दौरान गुज़श्ता साल गायब हुआ। चीफ इंजीनियर डेवलपमेंट को मामले की छानबीन करने की हिदायत। सरकारी रेलवे लाहौर डिवीजन के करोड़ों के नादहिंदा। नेशनल और पंजाब हाईवे अथॉरिटीज, तहसील, म्यूनिसिपल कमेटीज पर रेलवे क्रॉसिंग्स की मद में 35 करोड़ 80 लाख रुपए से जायद वाजिबुल अदा। डेडलाइन तक अदायगी न होने पर रेलवे का मुतल्लिका फाटक बंद करने का इंदिया। पाकिस्तान टेलीविजन सिक्योरिटी का पंजाब पुलिस से हाथ। कॉरपोरेशन बिल्डिंग्स की सिक्योरिटी के लिए अमला ले लिया, मगर हिदायगी गोल कर दी। 4 करोड़ से ज्यादा के वाजिबात के लिए पंजाब पुलिस के मुसलसल रास्ते। तो हाल कोई सुनवाई नहीं हुई। रेडियो पाकिस्तान भी सिक्योरिटी खिदमात पर पंजाब पुलिस का मकरूज। कोरोना ने पढ़ने नहीं दिया, आपने फेल कर दिया। डिप्लोमा ऑफ एसोसिएट इंजीनियरिंग तलबा का बोर्ड ऑफ टेक्निकल एजुकेशन के दफ्तर के बाहर एहतजाज। बोर्ड की कोरोना पॉलिसी की मजम्मत। तलबा का दीगर सूबों की तरह पास करने का मुतालिबा। बोर्ड हुकाम का 40% पर्चों में फेल तलबा को 3 दिसंबर के इम्तिहान में शिरकत का मशवरा। सानिहा हफीज सेंटर को 1 माह मुकम्मल बहाली का काम जारी। कारोबारी सरगर्मियां ताहाल मुअत्तल। माली मुश्किलात के शिकार ताजिरों ने सड़क पर दुकानें सजा ली।
پریشان دکانداروں کا فوری کاروباری مرکز بحال کرنے کا مطالبہ، کہا کاروبار تباہ ہو چکا ہے، 1 مہینے سے بھوکے مر رہے ہیں۔ نولکھا بازار میں کارپیٹ کی دکان میں آتش زدگی، دکاندار کا ریسکیو ٹیموں کی آمد میں تاخیر کا شکوہ، شارٹ سرکٹ سے لگنے والی آگ سے 3 منزلہ عمارت فوری لپیٹ میں آ گئی، امدادی ٹیموں نے آگ پر قابو پا لیا۔ میرج مارکیز قبضہ مافیا کا نیا ہتھیار، اینٹی کرپشن کی ہربنس پورہ میں سرکاری راضی پر ناجائز مارکیز بنانے والوں کے خلاف تحقیقات، ڈیرہ مارکیز، نواب پیلس، مدینہ مارکیز سمیت 10 بڑے شادی ہالز اور مارکیز مالکان کو نوٹسز جاری، 19 نومبر کو طلب کر لیا گیا۔ فوڈ اتھارٹی کا مضر صحت اچار مربع تیار کرنے والی فیکٹری پر چھاپا، 18,400 مینگو کٹ، 8,800 کلو گاجر سلائسز برآمد، 300 کلو سبز مرچ، 5,300 کلو ادرک لہسن پیسٹ بھی برآمد کر لیا گیا۔ آؤ بچوں جھولا جھولیں، 1 موٹر سائیکل پر 10 سوار، بچوں کی زندگی خطرے میں ڈالنے والا شہری لوہاری کے قریب قابو آ گیا، ٹریفک وارڈن نے بھی کوئی لحاظ نہ رکھا، فوری چالان تھما دیا، آئندہ قانون شکنی نہ کرنے کا حلف بھی لیا۔ شاہدرہ کے علاقے بوٹا پور میں ڈکیتی کی واردات، ڈاکو کی اہل خانہ کو یرغمال بنا کر 3 لاکھ نقدی، 1.5 تولہ سونا۔ کرپشن کیس میں ہائی کورٹ سے ضمانت منسوخ، اینٹی کرپشن ٹیم نے محکمہ آبپاشی کے ایگزین سمیت 5 افسران کو احاطہ عدالت سے گرفتار کر لیا، گرفتار ہونے والوں میں 1 ایگزین، 3 ایس ڈی او، 2 سب انجینئر شامل ہیں۔ اکاؤنٹنگ کیس میں اہم پیش رفت، سابق وزیر اعلیٰ کے خلاف پارٹی فنڈز کی بے نامی اکاؤنٹ میں وصولیوں کا انکشاف، 2010 سے 2015 کے دوران حصار ٹریڈنگ کمپنی اکاؤنٹ میں 51 کروڑ 52 لاکھ 71 ہزار وصول کیے گئے، رقم جمع کروانے والے ایم این ایس ایم پی ایس کا کمپنی سے لا تعلقی کا اظہار، دستاویزات سامنے آ چکی ہیں۔ رمضان شوگر ملز کیس میں حمزہ شہباز کے جوڈیشل ریمانڈ میں 1 دسمبر تک توسیع، احتساب عدالت نے حمزہ شہباز کی ایک بار پھر بختر بند گاڑی میں پیشی، لیگی رہنماؤں کارکنان کی گرفتاری کے خلاف درخواست پر بھی سماعت، عدالت نے پولیس کو لیگی کارکنان کو ہراساں کرنے سے روک دیا۔ ریلی کیس میں ایم پی اے بلال جاسین کی عبوری ضمانت میں 21 نومبر تک توسیع۔ اندھا بانٹے ریوڑیاں اپنوں کو، کیا نیلامی صرف بیوروکریٹس اور مخصوص افراد کے لیے ہے، باقی سب کیڑے مکوڑے ہیں؟ چیف جسٹس محمد قاسم خان کے توشاخانہ کے تحائف کی خفیہ نیلامی روکنے کے لیے سماعت پر ریمارکس، عدالت کا 25 نومبر کی نیلامی روکنے کا حکم، اٹارنی جنرل اور دیگر فریقین کو طلب کر لیا گیا۔ موت کے خلاف 8 سال بعد اپیل کا فیصلہ، ہائی کورٹ نے ماتحت عدالت کی دی گئی سزا کل عدم قرار دے دی، ہائی کورٹ کا قیدی کو بری کرنے کا حکم، قتل کا مقدمہ رشتہ تنازع کے انجام پر درج کیا گیا تھا۔ جو کام کرے گا وہی ٹیم کا حصہ رہے گا، وزیر اعلیٰ پنجاب کی کابینہ اجلاس میں مراد راز کو وارننگ، وزیر تعلیم سیکرٹری تعلیم کو تبدیل کروانے کی کوشش کرتے رہے، وزیر اعلیٰ کی معاملہ ذاتی طور پر مل کر زیر بحث لانے کی بجائے کابینہ میں اٹھانے پر سرزنش، وزیر کے رویے کی بھی مذمت، اجلاس کی اندرونی کہانی سامنے آ گئی۔ اپوزیشن کے تابڑ توڑ حملے، وزیر اعظم کی ہدایت پر پنجاب حکومت کا جواب کے لیے نئے محاذ کھولنے کا فیصلہ، مسلم لیگ نون کی سابقہ حکومت کی ناقص کارکردگی اور ہوش شربہ کرپشن عوام کے سامنے لانے کے لیے سابق دور حکومت کے ترقیاتی منصوبوں اور اخراجات سے متعلق رپورٹ مرتب کر لی۔ میڈیکل ٹیچنگ انسٹیٹیوٹ کے نوٹیفکیشن کی منظور، پنجاب کابینہ کی منظوری سے ایم ٹی آئی ایکٹ کا اطلاق مکمل، کنگ ایڈورڈ میڈیکل یونیورسٹی کے تحت کنگ ایڈورڈ میڈیکل کالج کی منظوری ہو گئی، اجلاس کے بعد معاون خصوصی فردوس عاشق امان کی میڈیا ٹاک۔ چودھری پرویز الہی سے برطانوی ہائی کمشنر کی ملاقات، چودھری شجاعت کی خیریت دریافت کی، نیک خواہشات کا اظہار، اسپیکر پنجاب اسمبلی کی کرسچن ٹرنر سے اہم امور پر بات چیت، صحت اور تعلیم کے منصوبوں پر بھی تبادلہ خیال کیا گیا، برٹش ایئر ویز کا لاہور اسلام آباد کے لیے روٹ بحالی کا اقدام خوش آئند قرار دیا۔ میاں نواز شریف گردوں کی تکلیف کے سبب پی ڈی ایم کے اجلاس میں شرکت نہ کر سکے، مریم نواز کی ٹویٹ میں وضاحت، مسلم لیگ نون کی نائب صدر اور چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری کا ٹیلی فونک رابطے میں گلگت بلتستان کے انتخابی نتائج اور ملک کی سیاسی صورتحال پر تبادلہ خیال۔
नौजवानों को इल्म की फराहमी वक्त की जरूरत है। नौजवानों को रुझानात के मुताबिक आगे बढ़ने के मौके मिलने चाहिए। सदर मुमलिकत आरिफ अलवी का तकरीब से खिताब। पाकिस्तान इंस्टीट्यूट ऑफ फैशन डिजाइनिंग की खिदमात को सराहा। बोले आर्ट, फैशन, एडवर्टाइजिंग के शोबों में बहुत जिद्दत आ गई है। हफ्ता शान रहमतुल्लिल आलमीन के ज़रिए तहत ऐवान वज़ीर आला में नातिया मुशायरा, मुल्की और गैर मुल्की शोरा की जानिब से शान अक़दस में गुलहाए अक़ीदत पेश। मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशन और ज़िले इंतज़ामिया के ज़रिए एहतमाम भी नातिया मुशायरे का एहतमाम। MAO कॉलेज, APS गर्ल्स स्कूल मॉडल टाउन और गवर्नमेंट पोस्ट ग्रेजुएट कॉलेज बराए ख़वातीन समनाबाद में भी किरत, नातिया और तकरीरी मुकाबलों का एहतमाम किया गया। तुलबा की भरपूर शिरकत। महकमा एक्साइज रीजन में भी महफिल मिलाद की पुरनूर महफिल का एहतमाम किया गया। हुकूमत ने मुतअद्दिद आला अफसरान को ग्रेड 19 में तरक्की दे दी। एडिशनल कमिश्नर लाहौर अमार नूर कुदवाई की ग्रेड 19 में तरक्की। एडिशनल सेक्रेटरी खजाना सिदरा यूनस समेत दीगर को भी ग्रेड 19 में तरक्की दे दी गई। पंजाब पुलिस में भी तरक्कियां। मोहम्मद हारून जोइया और शौकत अली समेत 20 अफसरान को ग्रेड 19 में प्रोमोट करके SSP बना दिया गया। DIG अता मोहम्मद का नेशनल पुलिस फाउंडेशन में तबादला। DIG सलमान चौधरी का इस्टेब्लिशमेंट डिवीजन और SP जीशान हैदर का इस्लामाबाद पुलिस से पंजाब तबादला कर दिया गया। इंटरनेशनल पुलिस एजेंसी के 28 रुकनी वफ्द का पंजाब स्टेट सिटी अथॉरिटी का दौरा। मॉनिटरिंग रूम समेत दीगर उमूर की इंजामदही पर ब्रीफिंग। चीफ ऑपरेटिंग ऑफिसर कामरान खान ने एडवांस ट्रैफिक मैनेजमेंट सिस्टम नंबर प्लेट के खुदकार सिस्टम का बताया। तहरीके इंसाफ का पार्टी के कल्चरल एंड स्पोर्ट्स विंग में ख्वाजा सीराओं को भी शामिल करने का फैसला। उहदेदारान के मुताबिक पिसे हुए तबके की शमूलियत से ख्वाजा सीराओं की आवाज को ऐवानों तक पहुंचाया जाएगा। बच्चों के हुकूक के आलमी दिन की मुनासबत से तकरीब का एहतमाम विमेन ऑर्गेनाइजेशन की जानिब से कैथेड्रल चर्च रीगल चौक में किया गया। तकरीब में आर्च बिशप सेबेस्टियन फ्रांसिस शॉ, मौलाना आसिम मखदूम, रोबेंसन अजीज फ्रांसिस समेत दीगर शरीक हुए।